बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सवाद से मैं इकबाल जो नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है वो भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। पाकिस्तान की तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर भी सियासी समाजी अदम इस्तेकाम है, और इसके साथ साथ यहाँ पर भी किसी किस्म का कोई रूल ऑफ लॉ नहीं, कोई हुकूमत नहीं, और जो कुछ चल रहा है वो ऐसे ही है। जब से अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से जो एहतजाज होते रहे या जो लास्ट हुआ, इसमें जो मुतालबात थे, उसके बाद वहाँ जो फाइनल मीटिंग हुई, उसके बाद फिर ये जो अभी लास्ट जो 15 दिन के बाद एक रिव्यू होना था अवामी एक्शन कमेटी, और पाकिस्तान के जो लोग थे इस मीटिंग के अंदर या इसमें शामिल थे, उसका भी कोई खामखा अभी तक कोई इस तरह से रिजल्ट सामने नहीं आया। और वो जो मुतालबात थे अवामी एक्शन कमेटी के 38, उसमें से भी कोई ऐसी बात नहीं सामने आई कि हम ये कहें कि ये मुतालबात मंजूर हुए। लेकिन चले, ये तो बात की बात है, आस्ता आस्ता होते रहेंगे। लेकिन यहाँ कश्मीर के अंदर मोस्टली जब प्राइवेट किसी ऐसी जगह पे बैठते हैं, तो वहाँ पर जब ये बात होती है इस हवाले से अवामी एक्शन कमेटी का, इनका जो रोल है, इनका जो बाकी कारकर्दगी है, ये इनके जो तरीक़ेकार है उस पे, तो जो सरकारी लोग हैं या ऐसे लोग, क्योंकि यहाँ पर भी टाउट पाए जाते हैं, यहाँ पर भी कंप्रोमाइज लोग हैं, यहाँ पर भी नाम नहाद साफ़ी हैं, यहाँ पर भी अपने आप को दानिश्वर कहने वाले बेशुमार हैं, जो ये कहते हैं कि नहीं, जो बात हम कह रहे हैं वो ही फाइनल है। जब उनसे बात हुई तो वो ये कहते हैं कि अवामी एक्शन कमेटी ने बहुत गलत किया और ये फंस गई, और उनका मतलब कहने का ये है कि अब इनके कोई मुतालबात पूरे नहीं होंगे, और एक एक करके अवामी एक्शन कमेटी के जो ओहदेदार हैं उनको उठाया जाएगा, उनको मारा जाएगा, उनको कंप्रोमाइज़ किया जाएगा, और इस तरह से ये चीज़ें लटकती जाएंगी। और जो 38 मुतालबात है वो तो दूर की बात है, कोई 2-4 भी नहीं माने जाएंगे। इनको इसी तरह से गोली दी जाएगी, मीटिंग होगी, बैठेंगे, कभी इस्लामाबाद, कभी मुजफ्फराबाद, या कभी किसी और जगह पे, लेकिन बात नहीं होगी, ये उनका कहना है। दूसरी तरफ जो अवामी एक्शन कमेटी है, उनके जो ओहदेदारान या सीनियर हैं, उनसे जब बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं, अगर मुतालबात मंजूर होते हैं तो ठीक, नहीं होते तो हम दोबारा से ये हक रखते हैं कि हम फिर से अपने उसी एहतजाज पे जा सकते हैं। अब नाज़रीन, यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि अगर हम पाकिस्तान की हुकूमत का या रियासत का 70 साला ट्रैक रिकॉर्ड देखें, तो पाकिस्तान में कोई भी रजीम आई हो, चाहे वो थोड़े अरसे के लिए जमहूरी हो या लंबे अरसे के लिए गैर जमहूरी हो, वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ ताकत के ज़ोर से ही सब कुछ करने की कोशिश की जा रही थी, है, और लगता है कि आगे भी रहेगी। पाकिस्तान की सबसे तबाही की बड़ी वजह यही है कि पाकिस्तान में हमेशा ताकत का इस्तेमाल किया गया। अगर सिविल हुकूमत रही तो उसमें भी अमीर अमीर का कानून अलग रहा, गरीब का अलग रहा, किसी ओहदेदार का अलग रहा, और ताल्लुक ये चीज़ें शुरू से चलती हैं। पाकिस्तान में कोई एक दौर भी ऐसा नहीं गुजरा जिसमें हम ये कहें कि कानून सबके लिए बराबर था या है, या वह हुआ हो रूल ऑफ लॉ के हवाले से। इमरान खान की जो 3 साला हुकूमत थी, उसमें ये कोशिश की जा रही थी कि तालीमी निसाब सबके लिए बराबर हो, और रूल ऑफ लॉ जो कानून है वो भी अमीर गरीब के लिए सब हो, सबके लिए बराबर हो, एक ही कानून हो। और शायद कि यही उनकी गलतियां थीं, यही उनकी वो जो पॉजिटिव सोच थी, गलतियां मैं नहीं कहूँगा, ये कहूँगा कि यही उनके वो इक़दामात थे कि मुल्क के अंदर तालीम अपने तौर पे, मुल्क के अंदर अदलिया अपने तौर पे आज़ादाना फ़ैसले दे, आम आदमी के साथ जो जुल्म ज़्यादती होती है वो ना की जाए, या फिर यहाँ पर जो इदारे हैं, एंटिटीज़ हैं, वो अपने अपने दायरे के अंदर रहकर काम करें। ये वो सोच थी, यही वो स्ट्रगल थी, शायद जिसकी वजह से पाकिस्तान में जो भी हल्के हैं, यहाँ कोई मुक़्तदर, कोई ताकतवर, कोई कुछ भी नहीं, सब अपनी अपनी जंग लड़ रहे हैं। कोई कुर्सी की जंग है, कोई एक्सटेंशन की जंग है, किसी की करप्शन छुपाने की जंग है, किसी को खाने की जंग है, किसी के पास है सिर्फ एक वो जो हू हा है उसकी जंग है, कोई कुछ चाहता है, कोई कुछ चाहता है, वो सारे छोटे छोटे बेनिफिशरी, किसी को घर चाहिए, किसी की गाड़ी की मजबूरी है, तो वो मिलकर एक बेनिफिशरियों का टोला बना हुआ है। और बेनिफिशरी टोला जो है वो सारे के सारे इसमें ज़्यादातर जो मीडिया के लोग हैं वो भी शामिल हैं, वो एक ही बात करते हैं।
تو پاکستان نے جس طرح سے عدم استحکام ہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ وہ طاقت کا استعمال ہوتا ہے، رول آف لا نہیں ہے وہاں پر، جو سرمایہ کاری نہیں ہے، بے روزگاری ہے، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہاں کوئی انویسٹ نہیں کرتا کیونکہ رول آف لا نہیں ہے، طاقت کا استعمال ہے۔ کے پی کے اور بلوچستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ بھی اسی وجہ سے خراب ہے کہ طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ آزاد کشمیر میں بہت سے لوگ مثال دیتے ہیں کہ اگر ہم بلوچستان میں یہ کنٹرول ہو سکتا ہے، خیبر پختونخوا میں ہو سکتا ہے، قبائلی علاقوں کو، جنگجو لوگوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، تو کشمیری ان کے آگے کیا معنی رکھتے ہیں۔ لیکن میں اس میں یہ بات کہوں گا کہ نمبر ایک، کشمیر کا جو ڈائنامک ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے۔ کشمیر نہ پنجاب ہے، نہ بلوچستان ہے، نہ کے پی کے ہے، کیونکہ کشمیر کا جو جغرافیہ ہے، کشمیر کی جو صورتحال ہے وہ اتنی مختلف ہے کہ یہاں پر آپ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکتے، نہ میدانی علاقے ہیں، نہ آپ فائرنگ ضرور کر سکتے ہیں، 2 4 6 10 بار 100 200 بندہ مار سکتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں پھر جو مارے گا وہ واپس نہیں جائے گا، کیونکہ یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں بہت اچھی طرح سے اپنے ایریے سے واقف ہیں، کیسے گھیراؤ کرنا ہوتا ہے، کیسے پتھراؤ کرنا ہوتا ہے، کیسے سڑکیں روکنی ہوتی ہیں، کس طرح سے جو میسیجز ہیں وہ پاس کرنے ہوتے ہیں، کس طرح سے لوگ نکلتے ہیں اور کیسے لوگ اس پہ ری ایکٹ کرتے ہیں۔ یہ اگر کسی کو شک ہے تو وہ چاہے کوئی بھی ریاست ہو، ہمارے چودھری سرکار ہوں یا پاکستان کے ہوں یا جو بھی لوگ ہیں، بہت اچھی طرح سے انہوں نے دیکھ لیا ہوگا کہ پہلی دفعہ جب کشمیری نکلے تو کیا تھا، دوسری دفعہ نکلے تو کیسے سین تھا، اور تیسری دفعہ کیا سین تھا۔ بہت سے ایسے یہاں کے بھی ٹاؤٹ ایسے یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک خود سے عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگوں کو چھوٹ دی گئی ہے، خود سے انہیں آزاد رکھا گیا ہے، اور انہیں جب چاہیں کھینچ دیں گے، جب چاہیں ایسا کر دیں گے۔ بے شک وہ کہتے ہوں گے صحیح بات ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، ریاست ہے، ریاست کے بعد بہت سے طاقتیں ہیں، بہت سے طریقے ہیں، بہت سے ذریعے ہیں، بہت سی بلیک میلنگ ہے، لیکن یہاں پر ابھی تک عوامی ایکشن کمیٹی کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ، ایک تو وہ ڈیوائیڈ نہیں ہوئے، دوسرا وہ بلیک میل نہیں ہوئے، تیسرا انہوں نے ابھی تک کسی کا کوئی ایسا مفاد جسے کہیں کہ کوئی پلاٹ، کوئی گاڑی، کوئی کرپشن، کوئی یہ وہ نہیں ہے، سارے کے سارے عام آدمی ہیں، کھو گیا تو کیا ہے، پایا تو کیا ہے، سب برابر ہیں، ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ لیکن اس سارے سینیریو کو دیکھتے ہوئے پاکستان کی حکومت کے یا جو اردلی وہاں پر ہیں، یا جس طرح سے بدقسمتی سے جو سوچ پاکستان کے اوپر مسلط ہے، اس کو دیکھتے ہوئے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ آزاد کشمیر کے ساتھ بھی کسی قسم کا ایڈونچر کیا جا سکتا ہے، اور ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوگی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ آہستہ آہستہ ہم ان کے مطالبات کو بھی نہیں مانیں گے، اور پھر ان کو کرتے کرتے اس لیول پر لے کے آئیں گے کہ تاکہ یہ خود ہی ہم یہ کہیں کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، یہ دہشت گرد ہے، یہ انڈین فنڈڈ ہے، اس کے پیچھے راہ ہے، اس کے پیچھے فلانا ہے، یہ ہمارے اس آئین اور قانون سے الگ ہو کے کام کر رہا ہے، اس بہانے یہ سب کچھ کریں گے۔ یہاں یہ بھی بدقسمتی ہے کہ دیکھیں، جب عوامی ایکشن کمیٹی نے بہت سے خاص کر کے جو باغ کے ایس پی ریاض مغل صاحب تھے، ان کو گھیرے میں لیا، بہت لوگ کہتے ہیں کہ ان کو فلاں نے بچایا، بہت سے کہتے ہیں کہ اس طرح سے ہے، لیکن جیسے بھی ہے وہ ویڈیو وائرل تھی، وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور وہاں پر جو عوامی ایکشن کمیٹی کے سینئر لوگ تھے وہ ان سے باتیں کر رہے تھے، انہیں یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہماری جگہ آپ ہوتے تو آپ ہمارے اوپر درجنوں گولیاں مارتے، اور ہم آپ کو بچا رہے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، یہ آپ کا بھی مطالبہ ہے، اس طرح سے۔ لیکن وہی صاحب جب بعد میں ایزی ہوئے تو باغ کے اندر آ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ سب غلط ہے، کس نے اجازت دی، کیوں کہا، ہم یہ کرتے تو ایسا ہو جاتا، ہم یہ کرتے تو ایسا ہو جاتا۔ یہاں اصل بات یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں بیک اینڈ کے اوپر کہیں اشارہ ہوتا ہے، کمپرومائز ہوتے ہیں، کسی اور طرف سے کوئی انسٹرکشن آ رہی ہوتی ہیں جس کے اوپر کام کرتے ہوئے یہ سارے کے سارے لوگ چل رہے ہوتے ہیں۔ لیکن مختصر یا یہ کہیں کہ آخر میں یہ کہوں گا کہ کشمیریوں کو ابھی اس طرح سے نہ ریاست طاقت سے دبا سکتی ہے، اور نہ کسی طرح سے الزام لگا کر انہیں غدار یا کچھ ایسا کہہ سکتی ہے، کیونکہ کشمیریوں کے پاس بہت سے، جس طرح سے پاکستانی ریاست کے پاس بہت سے ہتھیار ہیں لوگوں کو غدار یا
इंडियन या रॉ फंडेड कहने के तरीके या ब्लैक मेल या पीछे औरतें छोड़कर बदनाम करने की जो तरीके हैं वो हैं। तो कश्मीरियों के पास भी बहुत से ऐसे हथियार हैं, हथियार मीन के उनके पास ज़राए हैं, तरीका है, बहुत से ऐसे ट्रिक्स हैं या और इस तरह से ऑप्शंस हैं जिसकी वजह से ये भी फ़ायदा उठा सकते हैं, ये भी उस लेवल पे आ सकते हैं कि अगर आपने हमारे साथ ये किया तो हम ये करेंगे। लेकिन इसमें जो चीज़ अभी तक लग रही है वो यही लग रही है कि पाकिस्तान की जो रियासत है, वो लोग जो अवामी एक्शन कमेटी के साथ बात करने आए थे वो सीरियस नहीं लग रहे थे, और अभी भी लग रहा है कि वो सीरियस नहीं है। बस टाल टूल करते रहेंगे, ये अगले हफ्ते पूरा करेंगे, ये अगले, और फिर करते करते कोई एक ऐसा इल्ज़ाम लगाकर किसी को भी वो ब्लैकमेल कर सकते हैं। देखते हैं आने वाले दिनों में ये जो सारा सिलसिला है किधर जाता है, हुकूमत की क्या सूरत हाल होती है। अगले व्लॉग में मैं आपसे शेयर करूंगा कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत में नून लीग कौन सा नूरा कुश्ती खेल रही है, पीपल्स पार्टी किस तरह से नूरा कुश्ती में शामिल हो रही है, ये चौधरी जो बरादरान हैं, ये चौधरी अनवारुल हक की जो हुकूमत है ये कहाँ पे खड़ी है, ये सारी